नाज़रीन, रिपोर्ट तो आपने मुलाहिज़ा की। एक तरफ हम देख रहे हैं कि सूरत हाल ये है, तो दूसरी तरफ भारत आबी दहशतगर्दी के बाद मौशी दहशतगर्दी पर भी उतर आया है। पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने के लिए IMF से कर्जों पर नजरसानी का मुतालबा भी कर रहा है। इन मामलात पर हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मारूफ तज्जियाकार और मेज़बान मौजूद हैं। आमिर ज़िया साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। और इसी के साथ हमें ज्वाइन किया है मारूफ माहिर इक़्तिसादियात डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब। बहुत शुक्रिया हफीज़ पाशा साहब, आपने वक्त निकाला है हमारे लिए। डॉक्टर साहब, क्या कहेंगे, भारत पाकिस्तानी दुश्मनी पर तो उतरा हुआ है, क्या वो इन ओछे हथकंडों से IMF के साथ पाकिस्तानी ताल्लुकात को भी मुतासर कर सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, IMF में हिंदुस्तान का जो शेयर है बोर्ड लेवल पे बहुत छोटा है, और अगर वो ख़ुद करना चाहेंगे तो ये बिल्कुल गैर मुमकिन सी बात है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। पाकिस्तान का रिव्यू हो चुका है और पाकिस्तान कामयाबी से रिव्यू से बाहर आया है। लिहाजा इस वक्त अगर आप हिंदुस्तान से ये एक्सपेक्ट करें कि वो कुछ प्रॉब्लम क्रिएट करेगा तो ये गैर मुमकिन सी बात है। जी डॉक्टर साहब, क्या लॉबिंग करके आपके ख्याल में कोई वहाँ पर उसके साथ ऐसी माशी क़ुव्वतें मौजूद हैं कि लॉबिंग करके पाकिस्तान को कम से कम दबाव में लाने के लिए कोई मूव कर सके, तंग करने के लिए? मेरा नहीं ख्याल है कि अनक़रीब कोई ऐसी बात होगी, इसलिए कि IMF का मिशन भी एक्सपेक्टेड है। 9 तारीख को पाकिस्तान आना है और बजट के जो नया आने वाला है जून के महीने में, उस पे वो हमारी हुकूमत से और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से ख़ास तौर पे गुफ्तगू करेंगे और एक मुनासिब बजट ले आएंगे इंशाअल्लाह पाकिस्तान जून के अर्ली दिनों में। दुरुस्त जी। अच्छा डॉक्टर साहब, एक और चीज़, एक कहते हैं ना कि कशीदगी की, जब दो मुल्कों के दरमियान कशीदगी होती है तो उसकी एक माशी कीमत होती है। आप क्या देख रहे हैं कि ये जो कशीदगी भारत की तरफ से पैदा की गई है, एक तो भारत के लिए खुद कोई चैलेंज होगी उनकी मईशत के लिए, और पाकिस्तान के लिए, हमारे लिए क्या चैलेंज हो गई है? देखिए, भारत जो है उनके पास यकीनन जो फॉरेन एक्सचेंज रिज़र्व्स हैं वो बहुत हैं, मगर इस वक्त पोजीशन ये है कि अगर एक मुल्क जंग की तरफ जाने का ख़तरा पैदा हो जाता है तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट कम हो जाता है। सही। अब हिंदुस्तान में फॉरेन इन्वेस्टमेंट का पैमाना बहुत बड़ा है, हमसे कोई 20-25 गुना है, और वो मुतासर हो सकता है। हमारे यहाँ तो इस वक्त फॉरेन इन्वेस्टमेंट दूसरे वजूहात के बिना पर काफ़ी कम हो चुका था। कोई तकरीबन पहले 9 महीने में $1.5 अरब के लगभग आए हैं सिर्फ। तो हमें इससे कोई ख़ास शॉर्ट रन में नुकसान नहीं होना चाहिए। ठीक है डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि पुलवामा वाक़े के बाद हमने देखा कि 4 महीने तक भारत ने अपना फ्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल रखा, जिसमें करोड़ों रुपए का भारत को नुकसान पहुंचा। अब हम देख रहे हैं कि 10 से 11 दिन हो गए हैं भारत ने फ्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल किया है, और अब तक भारत को 7 करोड़ से ज़ायद का नुकसान हो गया है। आप क्या समझते हैं इस कॉन्सिक्वेंस के अंदर भारत मजीद और कितनी सुर्खियाँ हासिल करेगा और कितनी इस तरह के ओछे हटकंडे करेगा कि उसकी अपनी मईशत जो है वो डूबती हुई नजर आएगी? देखिए, इस वक्त पाकिस्तान ने जो हिंदुस्तान के जहाज़ जो हैं, हवाई जहाज़, उनको हमारे एरिया में आने की इजाज़त हमने नहीं दी है, उससे उनको काफ़ी नुकसान हो रहा है। और मेरा अंदाज़ा ये है कि कुछ हफ्तों में तकरीबन आधा या तकरीबन $600 मिलियन का नुकसान हो सकता है। ठीक है, तो पाकिस्तान और जो भारत के दरमियान अब तक जो जंगें हुई हैं डॉक्टर साहब, इससे मुआशी सतह पर आप क्या समझते हैं कि कितने मजीद और नुकसानात भी हो सकते हैं? बात दरअसल ये है कि पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा नुकसान हुआ था वो 1971 में हुआ था, जब पाकिस्तान को अपना मुल्क का एक दूसरा हिस्सा ईस्ट पाकिस्तान खोना पड़ा। हिंदुस्तान ने जो उस वक्त ईस्ट पाकिस्तान था, वहाँ हमारे तकरीबन 90,000 ट्रूप्स बेचारे प्रिजनर हुए थे, तो उस वक्त सबसे ज़्यादा नुकसान पाकिस्तान को हुआ था।
اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ کہتے ہیں کہ یقیناً جنگ کا نقصان ہے، معاشی چیلنجز ظاہر ہے کہ دونوں ملکوں کے لیے بڑھ سکتے ہیں، لیکن کہا ہی جاتا ہے کہ جنگ کی بھی ایک معیشت ہوتی ہے اور جنگ کے بھی مطلب ہے معاشی اعتبار سے بھی ممالک فائدہ اٹھاتے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے پاکستان بھارت کے کیس میں یہ اس چیز کا امکان ہے؟ دیکھیے، ہمیں اس بات کی بے پناہ خوشی ہے کہ ایک بہت سپورٹ ہمیں چائنا سے مل رہا ہے، بالکل. اور انشاءاللہ چائنا سے جو سپورٹ ملے گا وہ فائنینشیل بھی ہوگا اور سیکیورٹی لحاظ سے بھی ہوگا. تو انشاءاللہ اس سے بیلنس جو ہے وہ کافی حد تک پاکستان کے فیور میں انشاءاللہ جا سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب، ایک چیز آپ کی بڑی گہری نظر ہے کہ جو جس طرح کے معاہدے بین الاقوامی ہوئے اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ بھارت نے یہ جو معطل کیا انڈس واٹر ٹریٹی، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ یہ کتنا مطلب ہے ان کا یہ جو طریقہ واردات ہے کتنا مؤثر ہے؟ دیکھیے، یہ بالکل انٹرنیشنل لا کے خلاف ہے، سراسر خلاف ہے. یہ ورلڈ بینک نے نیگوشیٹ کیا تھا اور اس ایک واٹر ٹائٹ ایگریمنٹ ہے یہ. صحیح. اس کو یونیلیٹرلی وڈرا ہو جانا اس سے نامناسب ہے. پاکستان must file a case in fact also in the International Court of Justice because یہ thoroughly documented agreement ہے. اس طرح ون سائڈڈ یونیلیٹرلی آپ ختم نہیں کر سکتے ہیں. تو پاکستان must fight this on all fronts and contest this unilateral declaration against the Indus Waters Treaty جو کہ سراسر نامناسب ہے. ٹھیک ہے. تو ڈاکٹر صاحب، بھارت تو یہی چاہتا ہے کہ پاکستان کو معاشی طور پر نقصان ہو اور پاکستان جو ہے وہ دوبارہ سے گرے لسٹ میں چلے جائے. اور اگر ہمیں بھی یاد ہو کہ پاکستان کو جون 2018 میں فیٹف لسٹ میں شامل کر لیا گیا تھا، لیکن 2022 کے اندر پاکستان کو گرے لسٹ سے نکال دیا گیا اور پاکستان نے ان سب سالوں کے اندر کافی پیچیدگیوں کا سامنا بھی کرنا پڑا ہے، کافی مانیٹرنگ پاکستان پر ہوئی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بھارت مزید ایسے اونچے ہتھ کنڈے کیا کر سکتا ہے؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ یہ بات تو اسٹیبلش لیگلی نہیں ہو پائی ہے کہ کس نے کیا یہ جو ہوا ہے. تو اس لیے اس وقت پاکستان پہ فارملی کوئی اس طرح کا پھر سے ری انٹروڈکشن گرے لسٹ وغیرہ ہونا یہ میرے خیال سے سراسر نامناسب ہے unless it is legally established، جو کہ نہیں ہو رہا ہے. اور ہندوستان سے ہم نے کہا ہے کہ انڈیپینڈنٹ آپ اس کی انکوائری کروائیں. اس پہ ابھی تک ہندوستان کا کوئی رسپانس نہیں ملا ہے. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ یہ بھی ہم آپ سے جاننا چاہیں گے کہ بھارت پاکستان کے خلاف دوسرا جو اقدام اٹھائے گا وہ دہشت گردی حملوں کے لیے فنڈز کی منتقلی کے حوالے سے ہوگا، جو کہ IMF کی طرف سے پاکستان کو جاری 7 ارب ڈالرز ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں بھی وہ آڑے روڑے اٹکائے گا بھارت اپنے؟ دیکھیے، انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ کے ساتھ ہمارا ایک اگریمنٹ ہے جو ایگزیکٹو بورڈ کے اپروول سے ہوا ہے اور پہلا ریویو سکسیسفلی ہو چکا ہے. 9 تاریخ کو بورڈ کی میٹنگ ہے، اس میں اپروول ہو جائے گا. اور اس کو ہندوستان ایک چھوٹا ممبر ہے ایگزیکٹو بورڈ میں، ان کا شیئر بہت چھوٹا ہے. اور unless they can line up many more countries which is very unlikely، ان کا کوئی رول نہیں ہوگا. اور IMF کے ساتھ جب تک ہم سارے ریویوز سکسیسفلی کمپلیٹ کرتے رہیں گے اور ریفارمز امپلیمنٹ کریں گے تو یہ پروگرام 3 سال اللہ کے فضل سے چلے گا. ٹھیک ہے. تو 3 سال کے بعد یہ ہم یہ سمجھیں کہ یہ آخری ہی ہوگا IMF سے ہمارا قرضہ؟ بس ہم سب کی یہی دعا ہے، اس لیے کہ پاکستان 25 IMF پروگرام میں جا چکا ہے جو کہ حد سے زیادہ ہے. پوری کوشش ہونی چاہیے. آغاز میں جو پہلا ریویو میں پاکستان نے ماشاءاللہ اچھا پرفارمنس دیا ہے، ہم نے اچھے ریویو حاصل کیے ہیں اور پاکستان نے ریفارمز کو کافی حد تک آگے بڑھانے کی بالکل ہم کوشش کی ہے. بالکل پاکستان کی پوری کوشش ہے کہ یہ جو IMF کا پیکج ہے یہ لاسٹ جو ہے وہ پاکستان کے پیکج کے لیے ہو. ہمارے ساتھ ماہر اقتصادیات ڈاکٹر حفیظ پاشا موجود ہے. آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا، آپ کا بے شکریہ.